औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिश शाकिरीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना व नबीना व हबीब क़ुलूबिना व शफ़ीए क़ुलूबिना अल्लज़ी सुमिया फ़िस्समाइ बिअहमद व फ़िल अर्ज़ीना बिअबिल क़ासिम मुहम्मद। अस्सलातु वस्सलामु अला इब्न अम्मिही अमीरिल मुअमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम व अला फ़ातिमतु ज़हरा सय्यदतिन निसाइल आलमीन व अलल हसन मसमूम व अलल हुसैन मदलूब الذي قال في وقت آخره وداعي من الخيام يا أختي زينب अज़ादारो द मुहर्रम द अशरी आगाज शोए दे मिनी सलत जुमले वरा ये कला वरमना ग्रान मोर द हुसैन दुनिया न तलला नुखबल ग्रान से हुसैनी खबल लूर ज़ैना बाने वस्वरा हमदा वाजवा सुम्मा वला हुसैन
टोले जिंदगी की कोर तनाग लले जबान बंदे आवाज दगराने खोर ना मावा वो आजादारो सिखला किया करबला लसमोरीत शवला या इमाम ज़मान अल्लाह हस्ब अदा नसम ज़ेड़ मज़दिगार शुल हुसैन टोलो बिबियानो ला रुखसात शुल खिमोल रवान शुल अच्छो कदमा मैदान तरफ तलाड़ जड़ी साबर लशुल आओ आराम सही जुल जलार वगर जवल खिमो तरफ पे मखड़ आवाली चाता गारो वगड़ आवाज वगड़ हिया ओखती ज़ैनब वया रुक़य्यतो वया बिन्ती सुगैना अलैकुन्ना मिन्नी सलाम थुम्मा सलातु वस्सलामु अला तिस्अतिन من أولاد الحسين عليه وعليهم السلام سيما إمامنا وقائدنا وناصرنا الحجة ابن الحسن العسكري درود عليه أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة नारे तकबीर माशाअल्लाह काफ़ी जामा ने अल्लाह न करे कौन का जामा आबाद शाद का मीने सारा जवाब रखा तो परवरदिगार अलम अज़ीम ज़िक्र तो परवरदिगार अलम रब्बुल अरबाब अज़ीमा नवाज़ी शौक सारा जवाब रखा नारे तकबीर नारे रिसालत हुसैनियत जिंदाबाद हुसैनियत जिंदाबाद यजीदियत मुर्दाबाद यजीदियत मुर्दाबाद वाला सुनो उचात का मीने सारा जवाब रखा हैदरी नारा दी नारे दोस्तान अजीज व अज़दरानी सैयद शुहदाए करबला सो मजलिसुना वाउरिदल दुआ कौं हमेशा मुता परवरदिगार अलम द हुसैन जिक्र खवनी तौफीक इनायत का हमेशा मु द हुसैन गम के गमजन वाला रंगा जका हुई कुल्लु यौमिन आशुरा व कुल्लु अर्ज़िन करबला जिक्र द अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन
व जिक्र द अस्हाब हुसैन, अगर शीरीन खूब जिक्र दे सो द इंसान जमीर वर्षा जिंदगी तो जो मसाले बेदार चुना इंशाल्लाह चल कैमा कलम दता कत बेदार भी न जबब बेदारो कत खो बिवले शी नो गिलेशी तजम न देगी हुसैन मजलिस का हम सवाब व इबादत नियत सराशा द हुसैन मजलिस का सवाब व इबादत नियत सराशा और सरासरा द हुसैन द इमाम बड़ा युवा दरसगाह जात बना होगा काटे काटे खबर ही नको तारीख साबित करिए रे चाच हुसैन सरा तवसुल पैदा करे ले ना और जोड़ से वे कोई ना शोले हां चौथ हुसैन दार तलाती ना और जोड़ से वे जब को मौला और दवी का ए हुर अंत हुर कमा सम्मत का उम्म का हुरन हकीकत के हुर दे लकचन ये मोर बताना मां हो रही है हम इबादत में सारा वह हम दीनियात सारा से कचेरे दमान नफ्स दमा जमीर द शैतान पंजे की भी न तो हुसैन वासिते सारा बखबल नफ्स आजाद अब खबर वाले होएगी इंशाल्लाह द हुसैन लगा अज़दरी मसरा मजाल बका ये के दलवारा द हुसैन लगा अज़दरी द यो रस्म न दियो द यो दस्तूर न दे बल्कि द हुसैन मुसरा यो अमानत दे द हुसैन वाला मुसरा संगी अमानत दे पति वाले जान होएगा द परवरदिगार आलम तो जो होता है इंशाल्लाह का अगरबुल अरबाब यो रविश व युवा तरीका है सो अगसा के किबरिया दे से कचेरी वाले माऊ पेशानी नो मखलूकातों जरिए सारा को पे जाना कोई ना छोले परवरदिगार सी सकावाले तमाम मारिफत हासिल की तमाम मखलूकातों मारिफत हासिल परवरदिगार अलम रबिश को तरीका ना दे सखवाली पैदा मारिफी की चादर ये सारा मारिफी की अगर रब सोरा अजीम रब दे अगर परवरदिगार सोरा अजीम परवरदिगार दे जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वंदे अगर अशरफुल अंबिया अगर अफजलुल अंबिया वंदे नबी अगर रब का सजदा लगवी अगर रब सोरा अजीम रब दे अगर रब सोरा मुझे योग आज़म है कि अल्लाह अकबर अगर सोना अकबर कबीर दे अगर सोना आज़म अज़ीम दे अली ने अली और मुर्तज़ा वाले हस्ती अगर हुजूर के सजदा लगे यार ख्वाड़ी मोहम्मद और अली जरिए सर अखबल जानदरदा धूमिया मोहम्मद और आले मोहम्मद वाले यो कलम माफ के करो तो जो खुदा इंशाल्लाह रब पे जाने चादर ये सभी पे जाने हो योगा लोगों ने तासुम तकलीफ को माताम खुदी दनी या सब जाकिर व पलवी बगागी मलाब जिक्र की तब मामा बोले ताकि आप दवा की आराम सा
لما نتصل جواب رکھو یا بے انشاءاللہ خوب یہ خبر کو خبگی ہونا کر محرم کے لگو نشپی دی کالام یا پوری بیا اللہ تو حسین لگا محفلونا تیر کالی وزن کسان تو وہ محفلے کی موجود ننا جو تم جاؤں گی خدین شکر کوا لکچنگی سنت کی سکیر غدیر پویزی بانی دعا کلمہ یو مومن کلاب المومن توجہ دستا ہے انشاءاللہ یو مومن کلاب المومن سارا ملوشی طریقہ لالیت یو مومن بالمومن تویت الحمدللہ اللذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین وأولاده المعصومين يوم مؤمن بالمؤمن تويت حمد شكر تک پروردگار دی سمو دیدا علی بلون کو نشمار کری سنت کی طریقہ سنت طریقہ ہم نشان سرا دوش پوگی کچیرے زندہ پاتیش ولے آخر رب شکریہ ادا کا سب پروردگارا تا دیر شکر دی چلو نے محلت دراکم مادا حسین ذکر کاٹے کاٹی خبری نہ دیو ممبر رسول بھی کاٹے حق ہوئی ورنہ حق دارے تمام عالم انسانیت پاندے صحابہ حسین شکریہ ادا اور حضرت امام حسین علیہ السلام دا اصحاب شکریہ ادا رسم قل موضوع اصحاب امام حسین علیہ السلام والا لفظ معدا کو خوبی والے خونیے گا انشاءاللہ ماشاءاللہ میرے سے جواب آتا یا عیسیٰ علیہ السلام اگر نقطہ ذہن کی وسط کنزے کی خبرہ پریگ رہا کامانا پریش ہوتا بتاس وانا تا پوسو استادی تانا تا پوسو طول مرد مولا تا پوسو نکڑی نن بھی تانا شاگردان آدھی ڈیو زیادی طول مرد مولا تا پوسو نکڑی نن استادی تانا مرد تا خفاقی کا پوشہ لے مرضی دفعہ یادی دوستان عزیز عیسیٰ علیہ السلام رب سارا مخاطب دے توجہ سارا ورہ لینے جان نستڑیوں رب سارا مخاطب دے پروردگارا قرآن آیات کی زاننا خبر رہے پروردگارا دی کون سا زدزور چزی حق و دارا ورم دما خبر مانی دما بار بار تبلیغ موجود بیان موجود دادا مولا خبرہ مانی دادا کفر لیار اختیاری دادا انکار والا لیار اختیاری یارب دادا مدد ہوگی توجہ دشتار انشاءاللہ یارب دادا مدد ہوگی یا مال پر مددگار چھوک نو رب ورقیت اے عیسیٰ بیلا زان تصور کوا ما بلکہ لاشا مدو حواریوننا مدد اس کا دسی آرے گا خبری میں ازا خبرہ کونو انشاءاللہ تریب باجوشی تقریب ختم دا تاسو نسوال دے سا عیسیٰ علیہ السلام چوکو حواریونی چوکو چانگا کو سوڑ عیسیٰ علیہ السلام توجہ کا مدینوں کی سرکار عیسیٰ علیہ السلام راغلل حواریون اور تیس آیا تو خدای آئے گی کم مشکل کی گرفتار غالب دخل تو خدای آئے تا ہدایت کم تاسو دما مدد کو یا نو قرآن دیت وقال الحواریون نحن انصار اللہ توجہ حواریون عیسیٰ علیہ السلام تصویرو سمود چاہ مددگاریو وہی ہوگا عرب بولکو کے واقع دیر کرے انصار اللہ چاہ مددگاریو مدد ٹھولو موریون سے خود ہے دمو مددو ان تنصر اللہ ینصرکم تفسیر تو قرآن والا آیت بے آیت یو آیت قرآن والا دا بد آیت والا
तफसीर ईसा अलैहिस्सलाम का हवारियों ये ए ईसा नहनु अंसारुल्लाह मदद और रजो कोड़ी होगा ईसा अलैहिस्सलाम हवारियों ने ईसा मुझे जा मदद को तो खुदे और सूरह अजीम ने अबा हुसैन सूरह अजीम ने अबा हुसैन ज़ियारती के बच्चियों एक अशलवनी मु ज़ियारती सारा शौक हुए कुरान सारा शौक हुए अहले बैत तो अक़वाल सारा शौक हुए ज़िंदगी के वमुदा मुश्किल या बेखबर न वशवे ज़ियारत शुहदाए करबला की दमुयु अस्सलामु अलैकुम या अंसारा दीनिल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम का हवारियों ये नहनु अंसारुल्लाह मौला ज़ियारती की करबला शहीदान दे उस अस्सलामु अलैकुम या अंसारा दीनिल्लाह दादनी उस अस्सलामु अलैकुम या अंसारुल्लाह वान लगे भी तो बस जो बुलंद आवाज़ से सलावत खत्म का मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले ईसा अलैहिस्सलाम का हवारियों ने नहनु अंसारुल्लाह शुहदाओं तक ज़ियारती को मर्दसियों से अस्सलामु अलैकुम या अंसारा द दीन और के मांस की चेतना रहे करबला की लसमश्तिर तवज्जो का जाने ने सरियों ख्वानिदात का खर बना रहा लगा करबला की लसमश्तिर आते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बल असहाब ने आया तख्तेम के तासुद मामदद को या शुहदाओं तो हुसैन मदद मौत और का सलाम को अस्सलामु अलैकुम या अंसारा दीनिल्लाह ए तो खुदे तो दीन मदद कौन क्यों तासो बने सलाम भी तो हुसैन मदद ही करे दे सलाम को या अंसारा दीनिल्लाह यानी मदद हुआ अस्सलामु अलैकुम या अंसारा दीनिल्लाह द अंसार व द अल्लाह मांस की दीन रहे या रब द दीन कशेदे और शायर हुई लगा शाह हुसैन बादशाह हुसैन दीन हुसैन दीन बना हुसैन अस्सलामु अलैकुम या अंसारा दीनिल्लाह ईवा नुक्ता अबा अब्दुल्लाह बिन हुसैन हवाले सरावरा मा तकरीर योम साल याद करबला शहीदान जिक्र कौन सो जुमले मसाइल खुदा तमाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सोशल मीडिया सारा टच जमाना रे गर्चे सोशल मीडिया हर दवा पहलू लड़ी हमी मुस्बत पहलू रे हमी मनफी पहलू रे दत्ता लाश के कार दे दम्मा लाश के कार दे सो खुदा रिज़ा दा पारा कुरान और अहले बैत और तालीमात के इस्तेमालों का ना बल नफ्स रिज़ा दा पारा द खुदा मुखालिफत की द कुरान और अहले बैत मुखालिफत की कुरान दी व हदैना हुस्सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा हर से खुदे बुता रकड़ी तकाती रकड़े दे सेहती रकड़े हां हो हमी हक खेली दी हमी बातिल खेली खुदे द खलई तो व हदैना हुस्सबीला मु हिदायत कड़ी दी अरदोल यारो तरफ उस तामा रसीदी तो शुक्र कहेगा मां पर खबर है मैंने कोएगे इंशाअल्लाह ज़माना एडवांस थे जैसे द टेक्नोलॉजी ज़माना रहे दत्ता यो लफ्ज़ तमाम आलमे तमाम दुनिया की परेशानी दत्ता युवा खबरा तमाम दुनिया का पाता नहीं
दता यो हरकत न टोला दुनिया लिहाजा द हुसैन दुश्मन कुवतुना तो भी वाले बोलिए शायद द हुसैनियत दिखलो दी आसानी बातों के जिक्र द आज़ादारी दिखलो द यजीदी फेवर की कुवतुना सो मुताअस्सिफाने द अहले सुन्नत व जनो कासानुम द यजीदियत जबूयम से मुर्दाबाद को नारा दी बोलता लगवली वा जैसे किस्म दिमाग वाला खाल जैसे किस्म बातिल वाला कुवतुना और जैसे शैतान मिजाज खाल अब वो तो हुसैन पर खिलाफ बांधे हुसैनियत पर खिलाफ बांधे काम होनी चाहिएगा योशिना से आगो पर पूरा इस्तिफादा लग गया दी गई अगर सोशल मीडिया फेसबुक जरिए सारा व्हाट्सएप जरिए सारा मुख्तलिफ एप्स की को जरिए सारा कलई से जड़ा बिदअती कलई से सीने वयल बिदअती खुद दुनिया के याद रहा दुनिया के कचेरी चा द इस्लाम दिखनता सबक खेले दे आगा शिया मजहब ने इराक तरागल ख्वान गलर की द हुसैन वाला करबला द हुसैन वाला अशुरम का अंदाखी इराक का लाडलू वही दरड़ावल छाव दरड़ावल अखकौम दरड़ावलू साहो सारा हुसैन हो अखकौम दरड़ावलू चचा लास के द अबल फजल अब्बास शबीब द अलग जरा लेना जा सड़ी होता ना तो खाना दे दिया शाम दरावलू दस सबक की वर्दावा खैर कुम सबक से खैबर और कंदक की और तारीख खैर लिहाजा दुश्मन इस्लाम व खासकर दुश्मन तशय्यो दिशीबान खबर दे दिशीना खबर दे सकत दुनिया के दमा मुकाबले तरवत या गादा अली और हुसैन व की रो मुख्तलिफ प्रोपेगेंडे अबा अब्दुल्लाह हुसैन अज़दरी हवाले सरा खुद अबा अब्दुल्लाह हुसैन हवाले सरा शाको शुबहो शुकूको शुबहात मुख्तलिफ सवालात द जवान नस्ल ज़हन के आ गई तो याद वाला रहा द हुसैन मुतालिक शक व शुबहात अचवल न सिर्फ दी ज़माने यजीद कार नहीं अवल मुहर्रम बंदे ये तो अफसोस खबर अदा से मुसलमानों लग गया हैप्पी न्यू ईयर वाला मैसेज नहीं फॉरवर्ड करो तो दस बने रहे काले इस्लामी दस सुन्नत द बनी उमिया वाले दस सुन्नत चाले वक्ती तो द हुसैन नमा वद करबला जिक्र द अशुरा याद खत्म अगर पर मुख्तलिफी अम्मा वाली जो हदीस तिलावत कम हुसैन छोड़ दे तो हुसैन पर हमें मैं राजा हुआ हुसैन छोड़ दे यो रिवायत स गौर का खिदमत की अर्ज कम रावी पख्तला बन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वो भी वाले होनी मेरे सलावत रावी पख्तला बन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये वेवरेज लाडलम रसूल ज़खा दखलतु अला रसूलिल्लाह व इंदहु उबय बिन कअब नातम ने रसूलुल्लाह का
ومليدلو صدر رسول الله سانتا يقاس ناس पे सनामाई दे उबय इब्ने काब इचकला ज़न रसूल अल्लाह वलीदो قال رسول الله مرحبا بك يا أبا عبد الله لك سامي عربي أهلا وسهلا مرحبا بك دغا جملة استعمالي إذا ما تاني رسول الله دا جملة استعمال کا خبيرت يا أبا عبد الله توجه لك خبير ولا نشيو يا أبا عبد الله غدواني فويلو ويا زين السماء يا أبا عبد الله تاتا مرحباوي وإيد أسمانون زينة تاتا شان کا ورلہ کاس ناس کو عبید بن کعب سکلا جب پیغمبر اسلام زبان والے لگا جملہ جاری شولا یا زین السماء نقرہ خواندی ورنوارے فقالا لگا روایت خود امام حسین علیہ السلام نے نکل دے راوی خود امام حسین علیہ السلام فقالا عبید بن کعب فکیف یکون ذلك یا رسول اللہ زین السماوات والارض احد غیرک اب یہ والے ہونیے گا یا رسول اللہ تشتئے تانا اعلان سنگی کی لیشی چوک دا اسمانون نظمکو زینت حق خطلائے یا رسول اللہ نو رسول اللہ ورکا مخواڑا ورکا فقال صلى الله عليه وآله يا أبي إن الحسين أكبر منه في الأرض تا حسین متعلق سے کما کسی جیسے کلا حسین سینے کو ونیسم کلا حسین شندو والے صاحب کم کلا حسین سرمینہ وکم کلا ویبت حسین منی وأنا من الحسین کلویم ان الحسین مصباح الہدا والسفینة النجاة وغیرہ وغیرہ لکم مقامات دما زباننا یا ظاہر صورت کی لغزنہ کے مقباندے کم حسین سے تکسے اکبر منہ فی الارض حسین آغا ہستی دے سے دینہ دیر زیادہ بلند ہستی فَإِنَّهُ مَكْتُوبٌ عن يمين العرش امام حسین علیہ السلام ہی سے مادر تھوڑی جملے اوردے سے پیغمبر عبید بن کعب کا جواب ورکھول اور ما خطبے کی کم حدیث کی روایت کو ستی بار بار میں مرنا اورے پیغمبر نے وقتی توجہ کرتا ہوگا پیغمبر نے وقتی سے اے ہوئے حسین دینا دیر ہوئی دے دینا دیر بولن دے ہوئی دے سکل اثر شب ہجرت پر معراج کا ختم فإنه مكتوب عن يمين العرش دغا جملہ مات عرش پروردگار خبر اور تولیدہ سے نکل گیا سنی کریو ان الحسین مصباح الہدا والسفینة النجاة حسین ہدایت چراغ دے و نجات وإمام غير واحد حسين آغا إمام دي آغا دا شجاعت والا إمام دي وعز دا عزت والا إمام دي وفخر فخر والا إمام دي وبحر علم حسين دا علم سمندر دي وبتخر دا أمت مصطفى سخيرا حسين لہذا دعا ذکر ازدری اہو عظیم و حسبی والا دے صحابہ حسین و اصحاب امام حسین لکہ مولا ویلا انی لا اعلم اصحاب اوفا ولا خیر من اصحاب عظیم و شہیدان و یاد دے
अब अजीम इमाम याद दे अजगरी ता महफिल दी ढेर आदाब सारा राशु अरमान अरमान दा हुसैन दे मुफज्जल सहाबी दे दश बेगम ताजदार दे विलायत व इमामत मिनी मिनी सरवोरा दा रिवायत अगन ना कर दी इची विवेरे तेरा मदीने वाला स्तर के मवागड़ा वाले द मदीने देवल्लो वाले तोरे पार्टी लगी गई तवज्जो मौका द बेगम इमाम कोर हुआ था बेगम मौला कोर बंदे तोरा अर्ग लगी लगी तपोस मवकरल कुछ आले जवाब मिलाओ शुअल द मुहर्रम मियाश्ता खतर ये मीने मीने सरा द मुहर्रम मियाश्ता खतर ये द हुसैन गम की द तोरे पर्दे लगी या इतला में उस्मा सद इमाम हुक्म मुताबिक बंदे योजे मखसूस करे शवे दे यो मकान मखसूस दे और तो खाल को दादा इतला शदीदे सो अटोल खाल शबे मोने बेदर ज़ैता राशो द अबा अब्दुल्लाह बिन हुसैन माताम दबारा मीने मीने सारा औरा आराम आराम समझ कौम जड़ वसवल खरो फरियाद होगा दादा फरियाद उदे जड़ाश भी हुई थी मुफज्जल यही थे शपास हुआ तूल खाल आगजे तलाड़लू द हुसैन माताम शुरू शुरू अरमान अरमान द हुसैन दे सोरा बख्तवर दी अगा खल्क दा अगो जबान बने द हुसैन जिक्र सोरा बख्तवर दी अगा सरगी सा अगो सरगो मा हुसैन ने पढ़ोश की बई सोरा बख्तवर दी अगा जुना सा अगा हुसैन ने पढ़ हम जन की मुफज्जल ये से कला टोल खाल कर राजा मशहुर जमरावान शुवला मफीदर का वाड़ा मां कज़ने टके में अदा कर अवाल ला मफी वाड़ा अल्लाहु अकबर मुफज्जल ही से जमा गए तलाड़ कलवर रसीदम सरगे मवागड़ा वाले आगा मकान आगा हाल आगा से मुकम्मल डाक दी जेवर की निश्ता मख्तल में नौसम चूंकि ज़ेलो कुंजे के आज़ादार वो चपल के लिए उखली निज़म गज़े के चीनस कल चीनस कलो अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर माँ वेगुता आवाज़ रागल मखमतावल तियारे की महसूसा मका चूक बल चुकन दर्जे के नास्ते और द हुसैन जिक्र जान सा रो रो की और जाए जबर निजदेश वलम मिनी मिनी सारे गोरा पता कसम हुसैन जबर निजदेश वलम चलत समता चोकते अगज़े के नास्ती कुंजे के अज़ादारों बल पहज़ारों खले इसे कल निजदेश वाला सरगे मवागड़ा वाले बेगम इमाम नासर मौलाना तापूस उगल मौला मौला दासे खुदता शया निशान नवे मौला तनया चेना
आजादार सारा चेना द हुसैन वारिसी द रसूल मसे तादा पर हो बेहतर अदाली ने अचीनी मौला तजीविल नासी यो जुमला द शरीका में इमाम मौला ज़रा दोस्त पर याद दिया वका मौला ए मुफज़ल दीर तक उसूल मा कवा दीर सुलीन मा कवा सच ज़कसम मुफज़ल तदीना कसे अल्लाहु अकबर मौला पूरे नश्वलम लगमा पूरे का वर्दी ए मुफज़ल मां मुख्तलूच ज़मने लाज़म आज़ादार सारा चीलम को मुफज़ल कला दगज़े कला वरसी कलम मास्टर के वालाले तमाम को हुसैन माताम नपारा तमाम या मुफज़ल मस्तर के वगड़ा वाली कुम हालात दमनिया वो मग हालात के पलानिया नज़ोनी बोले अज़का बेदार चीज़ सलाम अल्लाहु अकबर तो हुसैन आज़ादारा तो हुसैन ग्राना बोर हम आज़ादारो ता सुन्नत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अल्लाहु अकबर याद अग मज़लूम याद अग मज़लूम याद अग अच्छाम दे अल्लाहु अकबर ज़ाकिर द पर सो जुमले वावरा अल्लाहु अकबर अग हुसैन जद रसूलुल्लाह उम्मत मजबूर कर छ मदीना पेक दवी करबला तरफ तलाशी तसो मसाइब औरिदल रागलल निकर रसूलुल्लाह काबर वाता तारीखी हुसैन पंजाब रसूलुल्लाह काबर बांधे बाचवल किसे वर्षा की खबर वर्षा की अंजद अमजद सरा राज़ नियाज़ कई यो टाइम द सिरागल स हुसैन पशाड़ा शोल सका स रसूलुल्लाह बादे हुसैन ग्रानो हुसैन बादे खपल निकर रसूलुल्लाह ग्रानो और दी ग्राना निका मद ता रोज़ेना सड़द की कलम वो मुख्तले जता सा राज़ो नियाज़ वकम दता काबर खबरार लंता सा खबरे कवले और रसूलुल्लाह ता उम्मत मजबूर करे हम सताना जुदा शो यो तारीख के मपड़ावल स हुसैन तोरा वशड़ीदल स हुसैन बादे गशरा खुद के निकर रसूलुल्लाह वली दल वेगी नि वली दे मा हुसैना मगराला हुसैना लगो तेराशा निकर सीने वाला अल्लाहु अकबर मौला हुसैन रागल तो मोर खाबर वाला मोर खाबर में अजीबा रुखसती सो तारीख में यही चकला मोर खाबर का हुसैन के नतीजन नो तो हुसैन स्तर को न घर में उखी रवाने हुई कारवान तैयार शोल अगर खैस्ता कारवान अगर कारवान छागा अलमदार सारा खैस्ता हो अगर कारवान छागा अली अकबर सारा खैस्ता हो ज़ीवा जुमला को मफीदर नवाड़ा अगर कारवान चवाड़े बलबले वाड़ो वाड़ो खबरों सारा खैस्ता हो द कारवान द मशगूली बीबी अगर द हुसैन वाड़ा बलबलावा जब कोई द मदीने मस्तूरात रवदलियू द मदीने वाड़े वाड़े मशहूर बच्ची रवदलियू अल्लाहु अकबर द मदीने जवानान रवदलियू जवानान नौजवानान अली अकबर कासिम रुखसात कर
ودل والله أكبر آخری رخصتی واخیستلی شوه خو وړو ماشومانو وړه بلبله رخصت کړله ارمان د حسین کله کچالې تیارې شولې غواړي حرکات وکړي ذاکر دپاره اشاره نور ذکر به ذاکر وکړي غواړي کاروان حرکات وکړي خو یو واري مولا حسین هم سترګې وغړولې د حسین ګرانې خور هم سترګې وغړولې څه یې ولیدلو عبدالله جان یې ولیدل څه کاروان طرف ته روان السلام علیک یا ابا عبدالله الحسین حسین مینی سره واوره بیا پورې بیا حسین هم سترګې وغړولې شریکة الحسین هم سترګې وغړولې حسین سره اندېښنه نه وه اما د حسین خور زړه کې د اندېښنه پیدا وشوله ځان سره ویل خدایه ما خو عبدالله له اجازت خسته الله اکبر مینې سره ووایه ما خو عبدالله له رخصتي خستې وه عبدالله بیا ویل راغله یا امام زمان عبدالله جان راغله خپل ورمنې کجورې پورې نږدې ومولیده آواز یې وکړه د حسین ګرانې خورې ما خفه کېږه د حسین ګرانې خورې اندېښنه مه کوه زه تا حسینه نه جدا کوم ما تا ته اجازت کړی دی اندېښنه مه کوه الله اکبر د حسین ګرانه خور به ورته وي عبدالله جانه ګرانه تر زویه بیا ولې راغللې څه سبب دی څه وجه دی عبدالله جان ورته وایي د حسین ګرانې خورې سفر باندې روانه ورور حسین در سره دی د حسین